अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बारगाह रिसालत में दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह ताला का बेइंतहा फजल व करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, यह फ़ख्र रशिया अम्बिया निकला। मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें कुरान जैसी नेमत से नवाजा, औलिया अल्लाह के दामन से नवाजा और तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की मदद से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के फैज़ान से और औलिया अल्लाह की विलायत के फैज़ान से दीन सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं। दीन सीरीज़ में आज ये 8वां लेक्चर है। इसमें आज हम समझने की कोशिश करेंगे दीन के माने क्या है। हमने पिछले बयान में हमने देखा दीन के जो है दीन किसे कहते हैं। और तो आज जो है ना हम जैसा कि पिछले बयान का जो उन्वान था जज़ा और बदला, यानी कि जज़ा और बदला क्यों, तो उसका जो है ना हम उसको उसी का लिंक जो है ना ये है कि उसमें हमने ये समझा कि दीन असल में दीन क्या है। और आज जो है ना आज हम समझेंगे कि दीन के माने क्या है, यानी दीन के माने हम कुरान से समझेंगे। जैसा कि सूरह फातिहा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मालिकी यौमिद्दीन, जज़ा और बदले का दिन का मैं मालिक हूँ। तो अब उसमें हम उसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि हम कुरान और हदीस से हम समझेंगे इसको कि दीन के दीन का जो लफ्ज़ है वो दीन का लफ्ज़ क्या है, हमारे पास कितनी कितनी अहमियत है उसकी। दाल ये नून दीन बोल के हम इतना सा हम तर्जुमा कर ले के हम बोले आओ भाई दीन, और बस इतना हम समझ लेते हैं। लेकिन आज हम इसको डिटेल में हम समझने की कोशिश करेंगे बिहौली ताला कि असल में दीन क्या है। कि मालिकी यौमिद्दीन जो अल्लाह ताला बोल रहा है कि जज़ा और बदले के दिन का मालिक। तो जज़ा और बदला क्यों दिया जाता है, जज़ा और बदला क्या होता है। जज़ा और बदला पिछले हफ्ते में जो हमने समझा कि जज़ा और बदला क्यों है, यानी हर रिश्ते में जज़ा और बदला होता है। तो आज हम समझेंगे कि जज़ा और बदला क्यों होता है। तो जज़ा और बदला जो है ना हाकिम के हुक्म पर दिया जाता है। उसके माने क्या है, जज़ा और बदला मालिकी यौमिद्दीन यानी जज़ा और बदला, जज़ा और बदले के दिन का मालिक। अब जो जज़ा और बदला क्यों होता है, जज़ा और बदला इसलिए होता है कि वो हाकिम के हुक्म पर जज़ा और बदला दिया जाता है। हाकिम का हुक्म यानी कि हुक्म अगर एक हो तो उसे हुक्म कहा जाता है, और जो है ना हुक्म एक से ज़्यादा हो तो उसे क्या कहा जाता है, वो क़ानून बन जाता है। तो इसीलिए जो है ना ये क़ानून इलाहिया भी कहते हैं इसे, और मंशाए हक़ भी कहते हैं इसे, और मर्ज़ियात इलाहिया भी कहते हैं इसे। तो हम जो है ना हम अब जैसे कि लोगों का ख्याल ये होता है कि लोगों का ख्याल क्या है कि किसी से पूछे कि इस्लाम क्या है तो वो बोला दीन, और दीन क्या है बोले इस्लाम। तो अब ये दोनों में जो दोनों भी अरबी टर्म्स है, अरबी वर्ड है। इसमें जो है ना हमें क्या समझ में आया, कुछ भी समझ में नहीं आया। इस्लाम पूछे इस्लाम क्या है बोले तो दीन है, बोले दीन क्या है बोले तो इस्लाम है बोले, मतलब दोनों भी समझ में नहीं। हमारे हज़रत क़िबला एक मिसाल देते हैं। हमारे दादा पीर रहमतुल्लाह अलैह जो है ना हमें ये मिसाल देकर समझाते हैं कि जो है ना कि किसी से पूछे कि भाई तुम्हारा घर कहाँ है, तो वो बंदा कह रहा है कि पीपल के दरख्त के सामने। फिर वही बंदे से पूछे कि भाई पीपल का दरख्त किधर है, तो बोला कि मेरे घर के सामने। अब बंदा ये परेशान, भाई हम परेशान हो गए, बोले भाई हम इससे घर का पता पूछ रहे हैं तो इन्हें क्या करा, पीपल के पेड़ के सामने बोला। और वो पीपल का पेड़ कहाँ है बोले तो बोले कि मेरे घर के सामने। अरे भाई दोनों किधर है बोले तो दोनों बोले ईच अदर, दोनों के हैं, दोनों एक एक दूसरे के आमने सामने है बोला। ये मतलब समझ में नहीं आया। मतलब दीन क्या है, इस्लाम बोल रहे हैं, इस्लाम क्या है, दीन बोल रहे हैं। तो ये दोनों चीज़ें क्या है समझ में नहीं आई, दोनों भी समझ में नहीं आ रहा। भाई दीन बोल रहे हैं इस्लाम है, इस्लाम बोल रहे हैं दीन है, तो इस्लाम दीन में शामिल है। तो उसको हम जो है ना हम समझ रहे हैं कि दीन क्या है। तो दीन उसे कहते हैं, ये दीन यानी ये अल्लाह की मर्ज़ी है, क़ानून इलाहिया कहते हैं इसे, मर्ज़ियात इलाहिया कहते हैं। कुरान की एक आयत को रखते हैं, कुरान की आयत सूरह सफ़ आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमा रहा है, हम उसको हम समझते हैं। क्योंकि हम जो है ना कुरान और हदीस से जो है ना हम दीन की फ़हीम समझेंगे, कुरान और हदीस से हम दीन की फ़हीम समझेंगे।
सूरह सफ आयत नंबर 9। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वलहु करिहल मुशरिकून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इसका तर्जुमा, सूरह सफ आयत नंबर 9 का तर्जुमा, वो अल्लाह ऐसा है जिसने अपने पैगंबर को हिदायत का सामान यानी सच्चा दीन देकर भेजा ताकि उसे बाकी तमाम दीनों पर गालिब करे, अगरचे मुशरिक कैसे ही नाखुश हो। यहाँ पर अल्लाह ताला खुले तौर पर अल्लाह ताला इरशाद फरमा दिया है कि अल्लाह का जो दीन है वो तमाम दीनों पर गालिब। तो अब देखें, अब दीन जो है ना, हमने क्या समझा दीन को हमने। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो है ना दीन देकर भेजा और कुरान देकर भेजा। कुरान और दीन मतलब दीन देकर जो भेजा मतलब क्या है, कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि हमने अपने पैगंबर को सच्चा दीन और हिदायत का सामान देकर भेजा। अब कुरान देकर भेजा, अब जो है ना ताकि तमाम दीन जो है ना, तमाम दीन जितने भी हमने जो दीन बना लिए हैं वो दीन अल्लाह ताला का दीन जो है ना वो दीनों पर गालिब हो जाना। अब तमाम दीनों पर गालिब हो जाना मतलब क्या है, अब गालिब कर दे अल्लाह ताला का ये दीन गालिब करना हमारा फ़र्ज़ है। हम देखना है कि हमारे अंदर जो है ना कौन सा दीन हम चल रहा है हमारे अंदर। तो अब जो है ना यहाँ पर अब जो जैसा कि दूसरे दिनों पर गालिब कर दे मतलब क्या है कि लोगों को जो है ना, लोग जो है ना, अब दूसरे दिन क्या है, एक शैतान का दीन है, एक नफ्स का दीन है, अहले किताब का एक दीन है, और जो है ना मुशरिकीन का एक दीन है, काफिरों का एक दीन है। और जो है ना ये अपने अपने हिसाब से जो है ना ये दीन जो है ना ये अपने अपने हिसाब से जो है ना ये लोग अपने अपने दीन बना लिए। और मुनाफिक जो है वो मुनाफिक क्या होते हैं, मुनाफिक जो है ना वो अपने ज़बान पर एक और जो है ना वो एक दिल में एक होता है। तो हम उसकी भी हदीस हम समझेंगे कि मुनाफिक क्या करता है, दिल में एक रहता है और मतलब क्या है कि दिल में क्या है रहता है उसका, भाई इसका नुकसान हो जाए, इसको जो है ना मैं सामने इसका ऐसा कर रहा हूँ लेकिन वो तो गलत है ऐसा बोल के जो है ना सामने से जो चापलूसी करेगा, लेकिन पीछे क्या है उसके अंदर बुग़्ज़ रहेगा, उसके अंदर अदावत रहेगी, दुश्मनी रहेगी। तो मुनाफिक क्या करते हैं, मुनाफिक भी अपने हिसाब से दीन बना ले, मतलब वो ज़बान से तो बोल रहे हैं, तो हमारे दिल में भी देखिए, हम भी गौर करें कि हमारे पास क्या है, हम दीन को इसी तरह से हम कह रहे हैं कि हाँ भाई दीन, हाँ दीन अल्लाह का दीन है भाई, हम दीन पे चल रहे हैं भाई बोले, लेकिन जब अमल में देखें तो अमल जो है ना वो मुनाफिकों का अमल होगा, काफिरों का अमल होगा, मुशरिकों का अमल होगा, और जो है ना नफ्स का अमल होगा, नफ्स जैसा बोले वैसा सुनेगा, और जो है ना फिर वो शैतान का अमल होगा। हाँ भाई शैतान जैसा है, मतलब शैतान क्या बोल रहा है, शैतान क्या बोला, मैं अच्छा बोला और मेरे को सब मालूम है बोला, मैं सबसे अच्छा बेहतर हूँ मैं बोला। लेकिन हम भी जो है ना अगर हम ये बोल रहे हैं कि दीन सीखने के मुतालिक हम अगर बात करें किसी से, किसी को दीन की तरफ बुलाए, तो फिर जो है ना उन्हें कह रहा है कि हमारे को मालूम है भाई, सब मालूम है हमारे को, इस तरह से अगर बोल रहा है तो वो क्या है, वो इब्लीस के दीन पर चल रहा है। तो हमें अल्लाह हमारी उससे हिफाजत फरमाए। अब देखिए इन्होंने जो अपने अपने हिसाब से जो दीन बना लिया है, लेकिन जो है ना जो अल्लाह का दीन क्या है, अल्लाह का दीन जो है ना जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से अल्लाह ताला ने भेजा। अब वो दीन गालिब हो जाना हमारे ऊपर और तमाम दीनों पर जो है ना वो दीन अल्लाह का दीन गालिब हो जाना। सवाल क्या है, दीन है, और जो है ना उसका जवाब क्या है कि अल्लाह की मर्ज़ी। अब यही अल्लाह की मर्ज़ी जो है ना उस पर मतलब सवाल हम देख रहे हैं कि अपने हिसाब से देखें कि दीन बोले तो भाई दीन, अब उसका जवाब यह है कि दीन अल्लाह की मर्ज़ी है। तो अल्लाह की मर्ज़ी के तहत जो है ना वो हर अमल जो है ना अल्लाह की मर्ज़ी के तहत होना। अब हमने अपने नफ्स को जो है ना अपना जो है ना उसका नफ्स के हम ग़ुलाम हो गए। अब देखिए अब उसके बाद जो है ना दीन गालिब हो जाना बोले तो कैसा होना भाई, और उसकी मर्ज़ी से यानी कि अल्लाह की मर्ज़ी से के साथ जो है काम होना, अल्लाह की मर्ज़ी का काम होना, अल्लाह ने जो का हुक्म दिया है वो करना है, अल्लाह ताला ने जिसका हुक्म नहीं दिया है उससे रुक जाना है। तो अब वो हमारे पास हो रहा है या नहीं हो रहा है ये देखें कि जो है ना कि हम अपने को जो अच्छा लग रहा है वो कर ले रहे, जो थोड़ा सा भी मुश्किल हो गई तो हम क्या कर रहे हैं उसको छोड़ दे रहे। लेकिन ऐसा हो रहा है हमारे साथ, तो ये होना हमारे लिए क्या है, बहुत गलत है। तो अब दीन के माने क्या है, जज़ा और बदला, ये कुरान से हमने देखा, यानी मालिकी यौमिद्दीन, यानी असल में दीन क्या है, मंशाए हक, क़ानून इलाहिया, मर्ज़ियात इलाहिया, इसे जो है ना
ये 3-4 नामों से इसे जाना जाता है। लेकिन दीन क्या है? अल्लाह ही का दीन है, और मर्ज़ी क्या है? अल्लाह ही की मर्ज़ी है। क़ानून क्या है? वो अल्लाह का ही क़ानून है। इसीलिए क़ानून इलाहिया, मंशा इलाहिया और जो है ना मर्ज़ियात इलाहिया इसे कहते हैं। अब देखिए, अब किसी से पूछ रहे हैं हम, तो पता भी नहीं चला हमारे को कि भाई वही बंदे के जैसा हिसाब हो गया कि दीन क्या है, बोले तो इस्लाम बोल रहा है, इस्लाम बोले तो क्या है पूछ रहा है, पूछे तो क्या है? दीन बोल रहा है। दोनों का भी पता नहीं चला। तो हम जो है ना अल्लाह की मर्ज़ी के तहत जो है ना हमें दीन को समझना है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। और जो है ना अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है ना, हम देखिए, हम दीन को हम समझ रहे, तो दीन को समझ रहे मतलब दीन की पहले अहमियत भी तो होना ना, दीन की अहमियत क्या है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो पहले हम ये समझते हैं कि दीन की अहमियत जो है ना अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या है, कि हदीस से हम समझने की कोशिश करेंगे। हमने कुरान से तो हमने समझा कि सूरह सफ आयत नंबर 9 में कि वो अल्लाह ऐसा है कि अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन और हिदायत का सामान देकर भेजा। अब दीन और हिदायत का सामान यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हमको जो है ना दीन मिला। अब यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि दीन की अहमियत पर देखें कि हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है तो उसे दीन की समझबूझ अता फरमाता है। हम कह रहे हैं कि दीन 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 बोल रहे हैं भाई, लेकिन दीन की समझबूझ भी होना ना। दीन की समझबूझ मतलब जिसके साथ अल्लाह ताला, ये हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाते हैं कि हबीब, मैं जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता हूँ तो उसे दीन की समझबूझ देता हूँ। तो दीन की समझबूझ क्या है वो हम समझ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, उसका करम है। अब और हदीस कंटिन्यू चल रही है कि जो है ना उसे दीन की फ़हम देता है, दीन की समझबूझ देता है। और हदीस जो है ना कंटिन्यू चल रही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मुझे अता फरमाता है और मैं तक़सीम करता हूँ। अब यहाँ पर बात वाज़ेह हो गई कि अल्लाह ताला दीन देकर भेजा। कुरान की आयत सूरह सफ आयत नंबर 9, फिर उसके बाद ये हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला मुझे अता फरमाता है और मैं तक़सीम करता हूँ, तक़सीम फरमाता हूँ। तो फिर उसके बाद जो है ना अगर हमें दीन सीखना है तो कहाँ से सीखना है? वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से ही सीखना होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हम सीखेंगे। मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाहिर अभी अपने हयात में तो नहीं है, लेकिन हम कैसा देखें, कैसा लेंगे? तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वारिसीन है उनके ज़रिए से हम जो है ना हम दीन को सीखेंगे, जो हमको यहाँ तक मिला है। तो अब जो है ना फिर आगे और एक हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये भी हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि जो बंदा लोगों को भलाई के तरफ बुलाता है, यानी क्या इरशाद फरमाए कि यहाँ पर अल्लाह ताला और एक हदीस में क्या इरशाद फरमाए कि मैं जब किसी के साथ भलाई का इरादा फरमाता हूँ तो दीन की समझबूझ अता फरमाता हूँ। तो दीन की समझबूझ यानी दीन की फ़हम। भलाई क्या बोल रहा है अल्लाह ताला? भलाई का इरादा फरमाता हूँ तो उसको दीन देता हूँ, दीन की फ़हम, दीन की समझबूझ देता हूँ। अब यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक हदीस में क्या इरशाद फरमा रहे हैं कि इरशाद फरमाया कि जो बंदा लोगों को भलाई की तरफ बुलाता है तो उसके लिए अल्लाह ताला, अल्लाह के फरिश्ते, ज़मीन आसमान की मखलूक और चूंटियाँ जो अपनी बिलों में होती है और मछलियाँ जो समंदर में होती है, उसके लिए दुआए रहमत कर रही होती है। क्या इरशाद फरमाया? कितनी बड़ी सादत है। देखिए, दीन को सीखना, दीन के तरफ और भलाई के तरफ बुलाना मतलब क्या है? क्या अल्लाह ताला कितने बड़े बशारतें दे रहा है? क्या अल्लाह ताला ज़मीन आसमान और जो उसके दरमियान जो मखलूक है वो, और जो है ना चुंटियाँ जो उनके बिलों में है, और जो मछलियाँ जो पानी में है, वो तमाम दुआए रहमत की दुआएं करते रहते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर हमारे लिए जो है ना हम देखें कि दीन हमारे पास, दीन की अहमियत हमारे पास क्या है। हदीस और एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, और एक हदीस को इरशाद फरमाया कि इल्म जो है दो तरह के हैं। एक इल्म का ताल्लुक ज़बान से है और एक इल्म का ताल्लुक दिल से है। और जो ज़बान पे जो इल्म होता है वो जो है ना वो उससे अमल नहीं होता।
جو دل میں عمل، جو دل میں جو تصدیق ہو جاتی ہے اس پہ عمل ہوتا ہے۔ تو یہ حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ اور ایک علم کا تعلق زبان سے ہوتا ہے اور ایک علم کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ جس علم کا تعلق دل سے ہوتا ہے وہ فائدہ دینے والا ہوتا ہے، اور یعنی علم نافع ہوتا ہے۔ جو علم کا تعلق جو دل میں ہوتا ہے نا، علم کا تعلق جس سے دل سے ہو جائے تو وہ علم کیا کرتا ہے؟ فائدہ دینے والا ہوتا ہے، یعنی علم نافع ہوتا ہے۔ اور یعنی کہ ایمان کہاں رہتا ہے؟ وہ دل میں رہتا ہے۔ تو دل میں جو ایمان رہتا ہے، تو جب دل میں جب ایمان آ جائے گا تو پھر جب علم آتا ہے، ایمان کے تحت جب علم آ جاتا ہے تو وہ علم کیا کرتا ہے؟ وہ علم کو کیا کرتا ہے؟ ایمان کے تحت پھر عمل کرنا شروع کرا دیتا ہے۔ تو اب یہاں پر جو ہے نا، اب جس کا علم جو ہے نا صرف زبان تک ہے، تو زبان تک ہوتا ہے، تو وہ کیا ہے؟ وہ بنی آدم کے لیے کیا ہے؟ وہ حجت بن جائے گا۔ مطلب قیامت کے دن جو ہے نا وہ حجت بن جائے گا کہ بھائی جب تیرے کو معلوم تھا اور تو جو ہے نا تو کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے، تو پھر تو اس پر عمل کیوں نہیں کیا؟ تو وہ بنی آدم کے لیے، یعنی کہ ہمارے لیے کیا ہے؟ اگر جو علم کے مطابق اگر عمل نہیں کریں گے تو وہ عمل ہمارے لیے کیا ہے؟ وہ حجت بن جائے گا بروز قیامت میں۔ تو علم اس کے خلاف ہی گواہی دے گا کہ بھائی تیرے کو معلوم تھا، تو علم کے مطابق عمل نہیں کیا، تو اب کیا ہوگا ہمارا؟ اللہ ہی ہماری حفاظت فرمائے۔ یعنی جو علم زبان سے ہے، جو زبان پر ہوتا ہے، تو اس پر جو ہے نا عمل نہیں ہوتا۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ حدیث میں دیکھیں، یہ پھر بنی آدم کے لیے کیا ہے؟ یہ وہ حجت بنا ہوا ہوگا اس کے لیے جو ہے نا، کیونکہ جو آج جو بول دیا، مطلب کیا ہے کہ وہ زبان پر ہے علم، آج میں بول دیا، اگر میں وہ کل بھول گیا تو پھر کیا ہے؟ دین کی اہمیت نہ سمجھے نا، تو وہ دین کی اہمیت نہیں سمجھ میں آ رہی، تو پھر کل بھول گئے ہم، تو پھر کیا ہے؟ وہ ہمارے لیے کیا ہے؟ حجت بنے گا۔ مطلب یہ کیا ہے؟ یہ منافق ہوگا۔ منافق مطلب کچھ دل میں کچھ اور جو ہے نا وہ زبان پہ کچھ، ایسا رہے گا۔ یعنی جو منافقین کی جو عادت ہوتی ہے، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ سامنے اور زبان پہ الگ رہتے ہیں، اور جو ہے نا پھر ان کے اندر جو ہے نا وہ منافقت بھرے ہوئی ہوتی ہے۔ یعنی کہ جو ہے نا، اب دیکھیں اسلام کا مرکز کیا ہے؟ جسم ہے، اور ایمان کا مرکز کیا ہے؟ وہ دل ہے۔ تو دل میں جو مطلب جو اسلام ہوتا ہے وہ جسم سے ظاہر ہوتا ہے، اور جو ایمان ہے نا، وہ ایمان جو دل میں ہے، وہ دل میں جو ایمان کے بعد جو علم آیا ہے، تو وہ ایمان کے ذریعے سے جو عمل کرتا ہے، تو وہ عمل کیا ہوتا ہے؟ وہ عمل میں جو ہے نا ایمان نظر آتا ہے۔ تو اب دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس دیکھیں کہ ایمان کا مرکز دل ہے اور اسلام کا مرکز جسم ہے۔ تو جسم ظاہری ہے اور ایمان جو ہے نا وہ باطن کا عمل کا نام ہے۔ تو ہم جو ہے نا وہ باطن میں ہوتا ہے، جو ایمان جو باطن میں ہوتا ہے اس کو کیا ہے؟ اس کو جو ہے نا وہ علم نافع ہے اور وہ فائدہ دینے والا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہم وہ دیکھنا ہے کہ علم ہمارے پاس کون سا علم ہے، اور جو ہے نا علم دین ہے، علم نافع ہے یا نہیں ہے، اور جو ہے نا ہم کس کا دین ہم اپنے اندر بنا کے رکھیں، وہ دیکھنا ہے۔ اب دیکھیں منافق کی عادت کیا ہوتی ہے؟ بخوبی جانتے ہیں کہ منافق کی عادت جو ہے نا، سامنے تو ایک رہتے ہیں اور جو ہے نا ہم تو تمہارے ساتھ ہے بولتے ہیں، لیکن منافق جو ہے نا وہ پیچھے کیا کرتے ہیں؟ وہ اپنے اندر جو ہے نا بغض اور کینہ کپٹ ڈال کر رکھتے ہیں، وہ جو ہے نا دشمنی کرتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پر جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ایک صحابی رسول نے جو ہے ایک صحابی رسول کو جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام بتا دیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے نا، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حذیفہ بن یمنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا نام ہے، تو آپ کے پاس جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منافقوں کے نام لکھا کر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس امانت رکھا دیے۔ اب فکر دیکھیں، فکر کس کی ہے کہ میرا ایمان ہے یا نہیں ہے، مجھے مومن جو کہہ رہے ہیں لوگ، وہ میں مومن ہوں یا نہیں ہوں، اور اس کی فکر کے لیے تحقیق ہو رہی ہے۔ اب اس کی فکر کے لیے جو تحقیق ہو رہی ہے، کیا ہمارے پاس اس کی تحقیق ہو رہی؟ ہمارے پاس اس کی تحقیق ہے یا نہیں ہے؟ یہ دیکھیں مطلب کیا ہے کہ ہم جو ہے نا اس کی تحقیق میں ہم کیا مطلب ایمان کی فکر ہمارے پاس ہے، اور ہمارے پاس دل میں جو علم ہے وہ علم کے مطابق عمل ہو رہا ہے، یعنی دین کی اہمیت ہمارے پاس ہے یا نہیں ہے۔ اور یہ ہستی کون ہے؟
اب ان آके انکوائری کر رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو نامہ لکھا دیے، آ کر جو ہے نا آپ کس کے پاس آئے؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے پاس منافقوں کی پوری فہرست، پوری لسٹ جو رکھا دیے، ان کے پاس آ کر جو ہے نا آپ پوچھ رہے ہیں۔ کون پوچھ رہے ہیں؟ جن کا مقام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتے تو وہ عمر ہوتے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا آ کر جو ہے نا آپ ارشاد فرماتے ہیں، بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے پاس تمام منافقوں کے نام جمع کرا دیے، لکھا دیے ہیں، تو لہٰذا جو ہے نا آپ مجھے کس کا بھی نام نہ بتائیں، بس اس میں سے مجھے یہ بتا دیجئے کہ کیا میرا نام اس لسٹ میں ہے کیا۔ دیکھیں فکر دیکھیں جو اب آپ کا عمل کیسا ہے، آپ کے عمل دیکھیں، عمل اتنا بڑے بڑے عمل رکھتے ہوئے، آپ کا مقام یہ رکھتے ہوئے بھی جو ہے نا آپ جو ہے نا یہ سوچ رہے ہیں کہ کہیں میں منافقوں میں تو نہیں ہوں۔ یہ اب ہمارے پاس فکر دیکھیں، ہمارے پاس کون سی فکر ہے؟ ہم بولے کہ نہیں بھائی میں تو بخشا ہوا ہے، میں تو نیک ہوں، میں تو نمازیں پڑھتا ہوں، میں تو قرآن پڑھتا ہوں، میں تو بھائی منافقوں نے بھی یہی ہے کہ وہ بھی جو ہے نا نماز بھی پڑھتے تھے، قرآن بھی پڑھتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بھی رہتے تھے، لیکن پھر بھی جو ہے نا وہ بغض رکھتے تھے اندر، اور جو ہے نا کہ ہم کو بہتر معلوم ہے، ہم زیادہ جانتے ہیں، ہم پڑھے لکھے ہیں اور ہم کو بہتر آتا عمل کرنا، یہ سوچتے تھے، لیکن ہوا کیا؟ وہ منافقوں میں شامل ہو گئے۔ تو اب ہمارے پاس جو ہے نا ہم دیکھیں، ہمیں اپنے ایمان کی فکر کرنا ہے، ہمیں ہے یا نہیں ہے ہمارے پاس، یہ ہم یہ دیکھیں، کیونکہ جو ہے نا ہم جو ہے نا دین کو سمجھ رہے ہیں، دین کو اگر ہم نہیں سمجھیں گے تو دین ہمارے اندر سے جو ہے نا نکل جائے گا، اور جو ہے نا دین کو اگر ہم نہیں سمجھے تو ایمان کیا ہے ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اور اگر دل میں جو بات ہوتی ہے، مطلب اگر ہم بار بار یہ تحقیق کرتے رہے، سوچتے رہے کہ ہمارے اندر جو ہے نا منافقت تو بھرے بھی نہیں ہے، ہم اندر سے جو ہے نا منافقت کو پال تو نہیں رہے ہیں، یہ غور کرتے رہنا ہے، فکر کرتے رہنا ہے۔ ہم اپنے آپ کو جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے اندر ڈال دینا ہے، بول دینا ہے کہ ان کے قدموں میں ڈال دینا ہے کہ مولا جو ہے نا ان کے غلاموں کے صدقے مولا مجھے جو ہے نا منافقت سے مجھے نکال دے مولا، اس طرح سے دعا کرتے رہنا ہے ہمیں۔ اب دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو ہے نا ایک پیغام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام دیا ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ لقب عطا فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر نبی کی امت میں جو ہے نا ایک صاحب الہام ہوتا ہے، ایک صاحب الہام ہوتا ہے، اور میری امت میں جو صاحب الہام ہے وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی کہ اب دیکھیں یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بڑی بشارت دے رہے ہیں۔ ہر نبی کی امت میں ایک صاحب الہام ہوتا ہے، الہام مطلب جو اللہ کی طرف سے آتا ہے، مطلب صاحب الہام جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عمر کی زبان پہ حق بولتا ہے، یعنی حق بولتا مطلب اللہ بولتا ہے، یعنی اگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ مشورہ دے دے تو وہ قرآن کی آیت آ جاتی ہے، جیسا کہ مقام ابراہیم جو ہے، وہ مقام ابراہیم کیا تھا؟ پہلے جو ہے نا وہ مقام ابراہیم وہاں پر نہیں تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ اگر خانہ کعبہ اور مقام ابراہیم دونوں آمنے سامنے ہو اور اس کے پیچھے جو ہے نا اگر ہم نماز پڑھے تو مولا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو کتنا اچھا، مقام ابراہیم یہاں پر ہو جائے گا تو کتنا اچھا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اس کا حکم دے دیا، قرآن میں ارشاد فرما دیا وہ، یعنی ایسے بہت سارے آیتیں ہیں۔ اب یہاں پر دیکھیں ہمارے لیے ہم کو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جو ہے نا اتنا بڑا مقام رکھنے کے باوجود جو ہے نا آپ کے پاس ایمان کی اہمیت، دین کی اہمیت کیا ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اس میں ایک واقعہ پیش آیا۔ ایک صحابی رسول جو ہے مدینہ منورہ میں مطلب دور دراز سے جو ہے نا وہ سفر کر کے آیا، اور جو ہے نا وہ بہت دور سے آیا ہوا تھا، سفر کر کے جو ہے نا اس کا اونٹ بھی جو ہے نا وہ صحابی کا جو اونٹ تھا وہ بھی جو ہے نا وہ تابعین تھے، اور ان کا اونٹ جو ہے نا وہ کیا بولتے تھک گیا تھا، بہت تھک گیا تھا، جیسا دیکھا گیا کہ قریب آ رہا ہے تو اونٹ جو ہے نا
जैसा जैसा वो खेत को देखकर जो है ना, जैसा जैसा करीब आ रहा तो उसका दिल ललचा रहा था कि उसको, क्योंकि उसकी थके हुए था उन्हें और भूख लग रही थी। तो उसने क्या किया, चलो थोड़ा आराम करेंगे यहाँ पर बोलकर वो शख्स क्या करा, वो शख्स जो है ना ऊँट पे से उतर कर थोड़ा सा बैठने के लिए सोचा, लेकिन ऊँट क्या करा, वो एक जो है ना, वो जो मदीना मुनव्वरा में जिनका खेत था, वो साहबी रसूल थे, उनका खेत जो है ना, उनके खेत में जो है ना वो ऊँट चला गया। अब जैसा वो ऊँट चला गया, वो खेत में जो है ना, पहले मदीना मुनव्वरा में खेती बाड़ी भी होती थी बहुत सारी। तो अब जब वहाँ पर ऊँट चला गया, तो जाने के बाद देखे तो क्या है, वो मालिक देख लिया। देख के क्या करा मालूम है, वो उठाकर जो है ना ऊँट को एक बड़ा बंडा फेंक कर मारा। अब वो जैसा वो पत्थर फेंक कर मारते ही जो है ना ऊँट की आँख बाहर निकल गई। अब उसको ये जो है ना, ये जो मुसाफिर था, ये मुसाफिर को बड़ा गुस्सा आया, बोला कि भाई मुँह से जानवर को देखो तो इस तरह से मार दिया, उसकी आँख बाहर निकल गई। तो इसने क्या किया, इसको भी गुस्सा आया, तो ये शख्स क्या करा मालूम है, ये जो ताबईन थे उन्होंने क्या करा, वो साहबी रसूल को भी फेंक के बंडा फेंक के मार दिए। लेकिन वो क्या हो गया, वो स्पॉट पे ही डेथ हो गई उसकी, वो मर गया वहाँ पर। अब जो मर गया, मरने के बाद जो है ना आपको बड़ा ताज्जुब हुआ कि बोले भाई मेरे से तो कत्ल हो गया। अब जो है ना लोगों में ये बात फैल गई कि जो है ना एक अजनबी शख्स मदीना में आया है, शहर मदीना में आया, आकर जो है ना हमारे एक जो है ना शहरी को जो है ना वो कत्ल कर दिया। अब दौरे हुकूमत जो है ना वो नबी ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की है। आपके पास कचहरी लग गई, आपके पास मुकदमा आ गया, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है ना उसको पूछा कि तुमने इसका कत्ल किया। तो वो शख्स कहता है कि या अमीरुल मोमिनीन, मैंने कसदन नहीं किया, मैंने खास कर उसको मारने के लिए मेरा इंटेंशन ये नहीं था, लेकिन जो है ना वो हाँ मेरे से कत्ल तो हो गया, लेकिन अब जो है ना आप जो सज़ा देंगे मुझे मंजूर है। जैसा ये बात बोले तो ठीक है। तो अब उनके बेटे उससे पूछे कि बोले तुम क्या चाहते हो, तो बोले कि नहीं हम खसास नहीं चाहते, इसको सज़ा होना चाहिए। इस तरह से बोलने लगे वो, क्योंकि पहले जो है ना वो माफ़ करवाने के लिए खसास भी दे दिया करते थे, तो खसास नहीं चाह रहे वो लोग, लेकिन सज़ा होना ही बोल रहे। तो अब जो है ना वो जो जिनके वालिद जो मरे, वो उनके औलाद जो है ना उन लोगों ने कहा कि अब इसको सज़ा होना चाहिए बोल के वो लोग थाम के बैठ गए बात को। अब बात को पकड़ लेके बैठे, अब बोले कि ठीक है बोल के उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये शख्स को कहा कि तुम्हें जो है ना फांसी की सज़ा होगी, यानी कि उनको अब कत्ल की सज़ा, मतलब कत्ल की सज़ा कत्ल है। तो इस तरह से आपने ये फैसला किया। अब वो फैसले के बाद जो है ना वो शख्स कहता है जिसको फांसी की सज़ा हुई, सज़ाए मौत जिसको हुई, तो वो शख्स कहता है कि या अमीरुल मोमिनीन, आपने जो मुझे सज़ा दी है वो सज़ा से मैं खुश हूँ, और मुझे जो है ना ये सज़ा मंजूर है, लेकिन मेरे पास किसी की अमानतें हैं, वो अमानत जो है ना मैं लौटा कर मैं आ जाऊँगा, मुझे 3 दिन का वक्त दे दीजिए। अब देखिए अमानत का ख्याल, देखिए अमानत, हमारे पास भी अमानत है। अब हम ये समझ रहे हैं कि हमारे पास अमानत, क्या अमानत है, हमारा ये बोलतापन जो है ना वो अमानत है। बोले तो जो है ना अमानत क्या होती है, पहले ये समझे कि अमानत उसको कहते हैं कि अमानत, जब आपके पास अमानत का एहसास हो जाए तो अमानत उसको कहते हैं कि जो अमानत जिसने रखाई है तो वो अमानत को उसकी मर्ज़ी के तहत इस्तेमाल करे। अगर उसने इजाज़त दी कि इस्तेमाल करो तो इस्तेमाल करना है, वो भी उसकी मर्ज़ी के तहत। अगर उसने अमानत दी कि भाई तुमको इजाज़त नहीं है कि तुम इसे इस्तेमाल करो, लेकिन तुम इस्तेमाल नहीं कर सकते, जब ये बात बोल दे, लेकिन हमको भी अल्लाह ताला अमानत दिया है। क्या क्या अमानत दिया, जिस्म अमानत है, क़ल्ब अमानत है, और रूह अमानत है, और जो है ना हमारा इल्म ये अमानत है, इरादा अमानत है। ये तमाम चीज़ें, बसारत, कलाम, इल्म, हयात, इरादा, हर वो चीज़ जो है ना ये अल्लाह ताला की अमानत है। इसको जो है ना इसको अल्लाह की मर्ज़ी के तहत इस्तेमाल करना है। अब अल्लाह जब बोले, जब दे दो बोले दे देना है। तो इसीलिए जो है ना वो बंदा जो है ना, वो जो ताबईन जो थे ना, उन्होंने कहा कि अमानत का एहसास था उनको। उन्होंने कहा कि मेरे पास कुछ अमानतें हैं अमीरुल मोमिनीन, मैं वो अमानतें जो है ना अमानतदारों को लौटा कर जो है ना मैं आपके पास फिर मैं आ जाऊँगा, 3 दिन का मुझे वक्त दीजिए। तो आपने कहा कि ठीक है मैं 3 दिन का वक्त तुम्हें दूंगा, लेकिन जो है ना इससे पहले जो है ना जब तुम जा रहे हो तो फिर जाने के लिए जो है ना तुम कुछ जमानत रखा के जाओ हमारे पास। तो अब आपके पास, आप तो अजनबी है ये शहर में, यहाँ पर आए पहली बार आए आप, और आप इनमें से किसी को जानते भी नहीं, और जो है ना ये भी किसी को जानते नहीं। ऐसा हो गया कि बस अजनबी है भाई, कोई एक दूसरे को नहीं जानते, इन्हों भी नहीं जान रहे और उन्हों भी नहीं जानते किसी को। तो अब क्या करें,
اب ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی تو میری ضمانت دے دے، کوئی تو میری ضمانت دے دے، اس طرح سے جو ہے نا آپ ترستی نگاہوں سے جو ہے نا لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ یا امیر المومنین، میں یہ شخص کی بس ضمانت دیتا ہوں، تو لہٰذا جو ہے نا آپ اس شخص کو جو ہے آپ 3 دن کے لیے اسے چھوڑ دیں۔ اس طرح سے کہتے جو ہے نا نبی کریم یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے اے شخص تم جاؤ اور 3 دن میں تم لوٹ کر آ جانا۔ تو اب ضمانت کا مطلب کیا ہے؟ اگر یہ بندہ لوٹ کر نہیں آیا تو وہ جو ضمانت دیے ہیں ان کو یہ سزائے موت ہوگی۔ تو لوگ پریشان تھے کہ بولے کہ بھائی اجنبی شخص کی ضمانت لے لیے، واقعہ بڑا طویل ہے، بہت ہی دل دہلانے والا واقعہ ہے۔ تو آپ نے کہا کہ آپ دیکھیں، آپ دیکھ کر جو ہے نا آپ نے سوچا ٹھیک ہے، تو وہ شخص گیا، جا کر جو ہے نا وہ امانتیں لوٹا دیا۔ اب 1 دن ہو گیا، 2 دن ہو گیا، تیسرا دن بھی لگ بھگ ختم ہونے کو ہے، یعنی کہ مغرب کے بعد جو ہے نا دوسرا چوتھا دن لگ جاتا، 3 دن بھی ختم ہو جاتے مغرب کے بعد۔ تو اسلام کے مطابق جو ہے نا مغرب میں دن چینج ہو جاتا، دن بدل جاتا۔ تو وہ حساب سے اب دیکھیں تو وہ دن بھی ختم ہونے والا ہے۔ جیسا وہ دن ختم ہو رہا ہے، اب لوگ جو ہے نا لوگ ان کو کہہ رہے ہیں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپ نے کیا کیا؟ اب دیکھیں یہ شخص تو نہیں آئے گا، اب اس کے جگہ پہ آپ معلوم ہے آپ کو کیا ہوگا، آپ کا حل کیا ہوگا؟ بولے کہ ہاں میں جانتا ہوں، ضمانت مطلب میری موت ہوگی، میرے کو جو ہے نا وہ سزا ہوگی۔ اب آپ مطمئن ہے، لیکن جو ہے نا لوگوں کے دل میں ہجوم ہے اور لوگوں کے دل میں جو ہے نا یہ ہیبت ہے کہ اب کیا ہوگا بھائی کے جو ہے نا ایک جو نامعلوم شخص کی جو ہے نا آپ ضمانت دے دیے، لیکن جو ہے نا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا بہت بڑے صحابی رسول ہے، لیکن جو ہے نا آپ نے ضمانت دے دی تو پھر اب یہ حکم تو ہوگا برابر، یہ برابر حکم پر عمل ہوگا۔ اور یہ سوچ کر جو ہے نا لوگوں میں یہ افراتفری مچی ہوئی تھی۔ تو جیسا دن ختم ہونے کو ہے، مغرب کی نماز کے لیے جا رہے تھے، اس کے بعد جو ہے نا فوراً وہ شخص واپس آ گیا۔ اب جیسا واپس آتے ہی جو ہے نا مغرب کی نماز ہوئی، نماز پڑھنے کے بعد پھر سے کچہری لگی، پھر اس کے بعد وہ شخص کو جو ہے نا امیر المومنین، اب دیکھیں حکمت دیکھنے کے بعد جو ہے نا حکمت یہ بتائے کہ سب سے پہلے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوچھتے ہیں، اے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بتائیے مجھے کہ آپ یہ شخص کو جانتے نہیں اور یہ شخص آپ کو بھی نہیں جانتا، لیکن جو ہے نا آپ کو کون سی ایسی چیز ابھاری جو آپ نے اس شخص کی، اجنبی شخص کی جو ہے نا ضمانت، اتنی بڑی ضمانت آپ لے لیے؟ تو آپ نے عرض کیا یا امیر المومنین، میں جانتا ہوں یہ شخص ہمارے لیے اجنبی ہے اور ہم میں سے یہ شخص کو کوئی نہیں جانتا، لیکن یہ شخص جو ہے یہاں پر مدینہ منورہ میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں آ کر، وہاں پر رہ کر جو ہے نا اپنے لیے جو ہے نا جان بچانے کے لیے کسی کی ضمانت ڈھونڈ رہا تھا، تو میرے ہوتے ہوئے میں اس کی جو ہے نا ضمانت کیسا نہ دوں؟ میں نے یہ سوچا اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ مجھ سے سوال کر لے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک تابعین جو ہے نا وہ ضمانت کے لیے ڈھونڈ رہا تھا، تو اے ابو ذر تمہارے موجود رہتے ہوئے جو ہے نا تم نے اسے ضمانت کیوں نہیں دی؟ تو میں کیا جواب دیتا یا امیر المومنین؟ اس طرح سے بولتے ہی جو ہے نا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنگ ہو گئے، بولے کہ بالکل صحیح ہے، مطلب فراست دیکھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فراست دیکھے۔ اب دیکھیں کیا کیا ہوتا ہے، دیکھیں پھر اس کے بعد وہ شخص سے کہتے ہیں کہ اے شخص تو مجھے یہ بات بتا کہ تو چلا گیا تھا، ہمارے چنگل سے تو نکل گیا تھا، ٹھیک ہے، تو چاہتا تو واپس بھی نہ آتا، تو تجھے جو ہے نا ایسی کون سی چیز ابھاری جو تو جو ہے نا واپس آ گیا ہے، اور کیا سوچ کر آیا؟ تجھے معلوم ہے نا جب تو یہاں پر آئے گا تو تیری موت ہو جائے گی۔ تو وہ شخص کہتا ہے یا امیر المومنین، میں جانتا ہوں کہ یہاں پر جو ہے نا مجھے کوئی نہیں جانتا، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ مجھے جو ہے نا یہاں پر کوئی نہیں جانتا، اور میں جو ہے نا ان میں سے کسی کو بھی نہیں جانتا، لیکن یہ اتنا میں ضرور جانتا ہوں کہ یہ شہر مدینہ ہے، یہ میرے محبوب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ شہر ہے، اور یہاں پر جو ہے نا تمام صحابی رسول ہے،
اگر میں یہ کہتا، یہ سوچتا کہ چھوڑو کوئی بات نہیں، اب میں تو آزاد ہو گیا نہ بول کے اگر میں سوچتا، تو کل کے دن مجھے اللہ کے سامنے منہ دکھانا ہے، اور کل جب میں اللہ کے سامنے منہ دکھاؤں گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا کہ تجھے جو ہے نا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے تجھے ضمانت دی تھی، تو نے ضمانت توڑ کر جو ہے نا تو اپنے عیش و آرام میں مصروف رہا، اور تجھے جو ہے نا تجھے ذرا بھی خیال نہیں آیا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تجھ سے ناراض ہو جائیں گے اس عمل سے۔ تو یہ میں نے سوچ کر جو ہے نا یا امیر المومنین، میں جو ہے نا یہ قابل بننا نہیں چاہتا تھا میں، کیونکہ قابل نے جو ہے نا جو سب سے پہلا جو خون کیا تھا، وہ خون کا تمام دنیا میں جتنے خون قتل غارت گیری ہوں گی وہ تمام اس کے سر پر آئیں گے، تو میں قابل نہیں بننا چاہتا تھا یا امیر المومنین۔ جیسا یہ بات بولے تو پھر جو ہے نا آپ نے پھر اس کے بعد جو ہے نا جیسا یہ بات ہو گئی، ہونے کے بعد آپ فیصلہ کرنے والے ہیں، اتنے میں جو ہے نا یہ جو شخص کے جو مرا ہے، وہ شخص جو ہے نا جو صحابی رسول جو تھے، وہ شخص جو مرے ہیں، ان کے بیٹے جو ہے نا وہ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہم بھی دور رہنے والے نہیں ہیں، ہم بھی جو ہے نا آپ نے یہ کہا کہ ہم بھی جو ہے نا دور رہنے والے نہیں ہیں، ہم بھی یہ معاملہ کیوں چھوڑیں، ہم جو ہے نا ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں رہنے والے ہیں، اور ہمیں بھی جو ہے نا جواب دینا ہے کہ ایک نے جو ہے نا ضمانت دی، ایک نے ضمانت کی حفاظت کی، اور جو ہے نا ہم کیوں پیچھے رہے، ہم یہ قتل کو معاف کرتے ہیں، لہذا جو ہے نا ہم یہ کیس کو ہم واپس لیتے ہیں، بولتے جو ہے نا اب دیکھیں امانت ہوئی ہے، ضمانت کی امانت یہ بھی ہے، مطلب ہمارے پاس بھی جو ہے نا ضمانت کی امانت ہے۔ ہم ضمانت کی امانت کس کو لیے، ہمارے پاس جو ہے نا ہم بیوی کو جو ہے نا ہم نے اپنی ذمہ کرم میں لیا ہے، تو ہم جو ہے نا ہمیں اپنے ذمے رکھے ہیں، تو وہ امانت ہے۔ کس کی امانت ہے؟ سب سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہے، پھر اس کے بعد جو ہے نا ان کے ماں باپ کی امانت ہے، اس کے بھائی بہنوں کی امانت ہے ہمارے پاس۔ اب وہ امانت کو جو ہے نا ہم دنیا بھر کے تکلیفیں دے رہے ہیں، یہ دونوں کے لیے ہے، شوہر اور میاں بیوی دونوں کے لیے، شوہر اور بیوی کے لیے، دونوں کے لیے بھی ہے، ایک دوسرے کی وہ امانتیں ہیں ایک دوسرے کے پاس۔ جب اولاد ہو جاتی ہے تو اولاد بھی ایک دوسرے کے لیے جو ہے نا وہ امانت بن جاتی ہے، تو امانت کا احساس دیکھیں کہاں پر ہے، کتنا بڑا امانت کا احساس ہے۔ ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم دیکھیں ہمارے کو بولے کہ ہمیں جو ہے نا ہمیں قیادت مل گئی، ہم جو ہے نا ہم بولے جو چاہے کرو اس کے ساتھ، نہیں، ہم یہ اس کا جواب دینا ہے، وہ احساس ہونا ہے ہمارے اندر۔ تو یعنی کہ صحابہ اکرام کا جتنا بھی عمل تھا نا وہ کیا تھا، صحابہ اکرام کا جو بھی عمل تھا وہ عمل کیا کرتے تھے، وہ عمل میں جو ہے نا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کو دیکھتے تھے، وہ مرضی کو رکھتے تھے۔ تو اب یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کیا تھی کہ معاف عفو درگزر سے کام لو، ہر طرح سے۔ اب امیر المومنین ہے، بولے کہ اب میری حکومت میں کیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ میری حکومت میں تم لوگ ایسا کر سکتے کیا؟ نہیں کر سکتے، لہٰذا میرا جو حکم ہوگا وہ تو ہوگا، ایسا نہیں بولے۔ اب آپ نے بھی انصاف کیا کہ انصاف یہ ہے کہ ایک دوسرے کو سب معاف کر دیے، تو امیر المومنین نے بھی سب کو جو ہے نا معاف کر دیا۔ اب دیکھیں یہاں پر جو ہے نا ہمارے پاس ایک مثال یہ آتی ہے کہ اب جو ہے نا اب مرضی دیکھیں ہماری مرضی کیسی ہے، پھر آگے والے کی مرضی کیسی ہے وہ دیکھیں۔ ہم جو ہے نا ہم اپنے آپ کو جو ہے نا ہم دیکھیں مرضی یعنی اللہ کی مرضی ہمارے پاس ہو رہی ہے یا نہیں، یعنی کہ ایک مرضی کو ہم سمجھتے ہیں، ایک بیٹا ہے اور ایک باپ ہے، باپ جو ہے نا باہر سے آیا اور آتے ہی جو ہے نا بڑی گرمی تھی اور دھوپ سے باہر سے آیا، وہ آنے کے بعد جو ہے نا بیٹے کو بولا کہ بیٹا پانی دے دے، تو بیٹا جو ہے نا لوٹے میں پانی لے کر آیا، بولے بیٹا میں باہر دھوپ سے آیا ہوں، مجھے گلاس میں پانی دو۔ پھر اس کے بعد گیا جا کے دوبارہ جو ہے نا پھر وہ پانی لوٹے سے نکال کر لوٹا رکھ کر جو ہے نا وہ گلاس میں لے کر آیا، تو گلاس میں لایا تو دیکھا تو کیا ہے، گلاس گندی پڑی ہوئی ہے، گندی ہے گلاس، تو اس کو دھبے لگے ہوئے ہیں، بولے کہ بیٹا ذرا صاف پانی لے کر آ بیٹا، صاف ذرا گلاس میں اچھے سے، میں باہر سے آیا ہوں، تھوڑا میرے کو ذرا پانی پینا ہے بول کے اس طرح سے بولے۔ تو پھر اس نے کیا کیا، پھر اس نے کیا کرا کہ وہ پانی کو اچھے سے، وہ گلاس کو اچھے سے دھویا، دھو کر جو ہے نا وہ نارمل گرم پانی ایسا لے کر آیا، لے کر آ کے پھر اس کے بعد جو ہے نا والد صاحب کو دیے، تو والد صاحب پی لیے، پینے کے بعد جو بولے کہ بیٹا میں گرمی سے آیا ہوں، باہر سے بہت دھوپ سے آیا ہوں، لہٰذا تو مجھے جو ہے نا ذرا ٹھنڈا پانی دے، تو ٹھیک ہے بول کے پھر وہ گیا جا کے بیٹا جو ہے نا پانی ٹھنڈا لے کر آیا اور وہ والد صاحب نے پی لیا، اس کو وہ عمل تھا
तीन चार बार भी जो वापस आया गया, लेकिन उसको क्या हुआ, अमल था, वो अमल में जो है ना वो क्या करा, वो 3-4 बार वापस आया, लेकिन उसने क्यों जो है ना वो मर्जी को नहीं समझा, जो आपके वालिद ने तो जो समझाया था वो मर्जी को नहीं समझे। तो अब उन्हें धूप से आए लेकिन उसको ठंडा पानी होना है, एक ही बात में नहीं समझा, तो वो क्या करा, 3-4 चक्कर करा। तो हमारे पास भी ये हाल है, हमारा भी यही अमल है, यही हो रहा है हमारे साथ भी जो है ना, हम मर्जी को नहीं समझ रहे। मर्जी को अगर नहीं समझेंगे तो क्या होगा, हमारे साथ भी हमारा भी अमल ऐसा हो जाएगा, वो धुतकारा जाएगा। मर्जी को समझना है कि मर्जी के तहत जो है ना अमल होना है, यानी दीन जो है ना, दीन में जो है ना दो चीज़ें, एक जाहिर है और एक बातिन है। तो अब जो जाहिर का जो इल्म है ना, वो तो जो है ना वो अमल, जैसा कि वो नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है, ये जो है ना ये जाहिर का है। लेकिन जो बातिन का जो अमल है वो सबसे पहले क्या है, वो ईमान है। तो अब देखिए, हम जो ज़ाहिरी जो काम कर रहे हैं ना, वो हमारे अंदर जो है ना, अगर हम अल्लाह की मर्ज़ी के तहत अगर हम नहीं करेंगे ना, तो वो क्या होगा, वो मुनाफिकत कहलाएगी। मतलब क्या है कि कर रहे हैं लेकिन वो जो है ना वो रियाकारी में कहला जाएगा, क्योंकि वो जो है ना हम जो काम कर रहे हैं, जो अमल कर रहे हैं ना, वो लोगों के लिए अमल कर रहे हैं, अल्लाह की मर्ज़ी के लिए नहीं कर रहे, अल्लाह की मर्ज़ी के तहत नहीं कर रहे हैं, अल्लाह के लिए नहीं कर रहे हैं हम लोग। तो अगर हम अल्लाह के लिए करेंगे, अल्लाह की मर्ज़ी के तहत काम करेंगे, तो वो काबिल कबूल हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक ज़माना ऐसा आएगा जो बहुत सारे खातिब होंगे, एक ज़माना ऐसा आएगा जो बहुत सारे खातिब होंगे, मगर मगर उलेमाए रब्बानी कम होंगे। उलेमाए रब्बानी मतलब क्या है कि जो है ना, मतलब खातिब बहुत होंगे, बहुत सारे खातिब होंगे। ज़माना ऐसा आएगा खातिब बहुत सारे होंगे, यानी तकरीर करने वाले बहुत सारे होंगे। और उलेमाए रब्बानी मतलब क्या है, उलेमाए रब्बानी यानी दीन की फ़हम रखने वाले कम होंगे। तो आप आज का ज़माना भी देख ले कि सोशल मीडिया पूरा भरा हुआ है, इंस्टाग्राम देख ले, फेसबुक देख ले, और यूट्यूब देख ले, और तमाम टिकटॉक देख ले, तमाम सोशल मीडिया पे जो है ना दीन की बातें तो बोलकर जो है ना ऐसी ऐसी बातें, ऐसी ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जिसकी हद में, मतलब वो दीन में तो वो है ही नहीं, ऐसी ऐसी बातें बता दे रहे हैं। लेकिन जो है ना कि खाली बस हदीसों को पेश कर रहे हैं, कुरान को पेश कर रहे हैं, लेकिन दीन को नहीं समझा रहे हैं, दीन की अहमियत को नहीं समझा रहे हैं, इल्म दीन की अहमियत पर कोई बात नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले इरशाद फरमा दिए कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि बहुत सारे खातिब होंगे और उलेमाए रब्बानी कम होंगे। उलेमाए रब्बानी कौन होते हैं, यानी दीन की फ़हम रखने वाले। उलेमाए रब्बानी का नाम दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। उलेमाए रब्बानी यानी कि अब देखिए, कुरान की आयत को रखते हैं। अब देखिए, हम जो है ना कुरान की आयत को हम ये रखते हैं कि सूरह जासिया आयत नंबर 18, फिर ऐ पैगंबर, हमने तुमको दीन के खुले रास्ते पर कायम कर दिया है, फिर तुम उस पर चलते रहो, और उन लोगों की ख्वाहिश पर ना चलो जो कुछ नहीं जानते। तो हमें जो है ना, हम जो कर रहे हैं, हमें जो है ना, हम ये देखें कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हमें जो बताया जा रहा है कि हम ख्वाहिश के ऊपर ना चले, यानी कि दीन का खुला रास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा दिए। तो हमें जो करना है वो क्या है, वो काम क्या है, दीन के तहत जो है ना, यानी कि अल्लाह की मर्ज़ी के तहत जो है ना दीन का काम करना है। अल्लाह की मर्ज़ी को देखना है कि अल्लाह की मर्ज़ी उसमें क्या है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है ना, जब इस्लाम कबूल कर लिए, इस्लाम कबूल करने के बाद जो है ना, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब, तो खुशी देखे आपके ऊपर जो है ना, आपकी हिम्मत, आपकी शुजाअत, आप तो पहले भी वो थे लेकिन वो हिम्मत नहीं थी। जब इस्लाम कबूल करने के बाद जो हिम्मत आई, फिर उसके बाद जो है ना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो एक काम दिए थे, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है ना, जब इस्लाम कबूल करने से पहले अबू जहल ने एक काम दिया, उसकी टीम ने एक काम दिया, जो शम्मे रिसालत को बुझाने का एक काम दिया था, नौज़ बिल्लाह। तो आपने वो काम उठा लिया, लेकिन जब
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع رسالت اس کے دل میں جل گئی، وہ ان کے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں جل گئی۔ جلنے کے بعد جو ہے نا آپ جب اسلام قبول کر لیے تو پھر اس کے بعد آپ جو ہے نا ایک ایک کافر کے گھر پر جاتے ہیں اور جا کر کھٹکا مار کر کہتے ہیں کہ تم، جیسا وہ کھٹکا کھولتے ہی، دروازہ کھولتے ہی جو ہے نا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھتے ہی جو ہے نا وہ عربیاں کہتے کہ ہو گیا وہ کام، ہو گیا، بولے ہو گیا، وہ کام چھوڑو، اب عمر خود مسلمان ہو گیا ہے، تم کمزور اور لاچار مسلمانوں کو دیکھ کر تم اپنی طاقت آزماتے تھے نا، تو اب عمر اسلام کا تابع ہو گیا ہے، تم اب اگر تم کو اگر اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہے، اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہے، اپنے ماں باپ کی کمر کو توڑوانا ہے تو پھر میرے ساتھ آ جاؤ۔ اس طرح سے للکار کے آپ گھر پہ کھٹکا مار کر آپ للکار رہے ہیں۔ تو اب دیکھیں ہمارے پاس، ہم بول رہے ہیں کہ ہمارے جو ہے نا باپ دادا مسلمان، تو ہمیں کیا ہے، ہمیں ایمان، ہمیں سیکھنے کی کیا ضرورت ہے، دین سیکھنے کی کیا ضرورت ہے، اس طرح سے ہم یہ سوچ رہے ہیں۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ جب دین آ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، دیکھیں کیا کیا فتوحات ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے بعد جو ہے نا آپ حج کر کے جو ہے نا، خلافت کے دوران جو ہے نا آپ حج کر کے واپس جا رہے تھے، تو مکہ سے مدینہ واپس جا رہے ہیں، تو آپ جو ہے نا جیسا ایک جگہ پر ٹھہر کر جو ہے نا آپ زارو قطار رونا شروع کر دیے۔ جیسا رونا شروع کر دیے تو آپ کو جو ہے نا لوگوں نے دیکھا، یا امیر المومنین کیا ہو گیا، آپ یہاں پر ٹھہر کر کیوں رو رہے ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ یہ جو جگہ ہے نا، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر میرے باپ نے مجھے بہت مارا تھا۔ تو لوگوں نے کہا یا امیر المومنین وہ تو بچپنے کی بات ہے، وہ تو بچپنے میں کوئی بھی والد تو جو ہے نا اپنے بچوں کو مارتے ہی ہے، تو اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بات وہ نہیں ہے کہ یہاں پر جو ہے نا میرے باپ خطاب نے مجھے جو ہے نا 5 اونٹ دیے تھے کہ ایک قطار میں کھڑا کرو، لیکن مجھ سے وہ 5 اونٹ ایک قطار میں کھڑے نہیں ہوتے، ایک لائن میں کھڑے نہیں ہوتے، ایک سیدھی راہ میں کھڑے نہیں ہوتے، لیکن جو ہے نا کوئی کسی کو میں سیدھا آگے کرتا ہوں تو وہ کوئی پیچھے ہو جاتا ہے، کوئی پیچھے کرتا ہوں تو کوئی آگے ہو جاتا ہے، اس طرح سے۔ تو میرے باپ نے دیکھا کہ تو ایک خطاب عربی کا بیٹا ہو کر جو ہے نا، تو ایک عرب کا بیٹا ہو کر اونٹ کو سنبھال نہیں سکتا، بول کے اس طرح سے بول کر انہوں نے مجھے بہت مارا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ آج جب عمر کی میری جو خاص خود میری عمر کی حالت تو یہ ہے کہ یعنی کہ میں جو عمر ہوں، میری حالت تو یہ ہے کہ میں 5 اونٹ کو نہیں سنبھال سکتا، لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین میرے پاس آ گیا ہے تو تمام آدھی دنیا سے زیادہ حکومت جو ہے نا اس پر چل رہی ہے، تو لیکن جو ہے نا کہ آج کسی کے مجال نہیں ہے کہ وہ دین کے راستے کو کاٹے اور دین کے راستے سے کوئی ہٹ سکے۔ یعنی اب دیکھیے آپ کی شجاعت، آپ کی جو محنت تھی، وہ محنت بہت بڑی محنت تھی آپ دین کے اوپر آپ کی۔ اب دیکھیں یہاں پر جو ہے نا ہم دیکھیں، اب یہاں پر ہمارے لیے بہت بڑی آیت ہے یہ، ہم کیا کریں، ہمارے لیے اپنے لیے ہم کیا کر رہے ہیں، ہم غور کریں۔ سورہ روم آیت نمبر 30، تو تم ایک سو ہو کر اپنا رخ اللہ کے دین کی طرف سیدھا رکھو، یعنی اللہ کے بنائی ہوئی فطرت پر جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا قائم رہو۔ اللہ ہی کی بنائی ہوئی فطرت پر تبدیلی نہیں، یہی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ کے بنائے ہوئے راستے پر، اللہ کے بنائے ہوئے دین پر تبدیلی نہیں ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ مطلب ہم کیا کریں، ہم تبدیلی کر دے رہے ہیں۔ اہل کتاب کیا کرے، پورے تبدیل کر دیے ان کے مرضی کے مطابق۔ مطلب کوئی اگر بادشاہ ہے، کوئی بڑے گھر والا ہے، تو کیا کرتے اس کو قانون کے جو ہے نا الگ دوسری پاٹھشالہ بتا دیتے، دوسری بات بتا دیتے، بولے کہ نہیں یہ قانون میں یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، بول کے اس کو رہا کر دیتے۔ تو اب یہاں پر جو ہے نا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم جو ہے نا ایک سو ہو کر اپنا رخ اللہ کے دین کی طرف کرو، کیونکہ سیدھا دین وہی ہے، اللہ کا دین جو ہے نا ایک سو ہو کر جو ہے نا ایک سو ہو جانا ہے ہمیں۔ قرآن سورہ روم آیت نمبر 32، 33، 34، 32، 33، 34۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور بہت سے گروہ ہو گئے، ہر ایک گروہ وہ اسے خوش ہے۔ ہر ایک گروہ مطلب اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ دین کو جو ہے نا ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور اس میں جو ہے نا
टुकड़े टुकड़े करके जो है ना बहुत से गिरोह हो गए, हम गिरोह में पड़ गए, बोले कि ये दीन में है, बोले वो दीन में है, वो दीन में है। नहीं, अल्लाह का दीन समझे ही नहीं ना, अल्लाह का दीन अगर समझते तो जो है ना उसमें नहीं होते। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला वाज़ेह कर दिए कि जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और बहुत से गिरोह हो गए, हर एक गिरोह उसमें खुश है, अल्लाह ताला फरमा रहे उसमें खुश है, हर गिरोह उसमें खुश है। जो उसके पास है उनके अलामत, मतलब देखिए उनके पास है तो मतलब उनकी अलामत क्या है, उनकी अलामतें ये है कि वो लोग क्या करते हैं कि अपनी मर्ज़ी से कोई नफ्स का दीन बना लिया, कोई जो है ना शैतान का दीन बना लिया, कोई दुनिया का दीन बना लिया, कोई कारोबार का दीन बना लिया। ये तमाम दीनें बना लेकर जो है ना अपने अपने मस्ती में मस्त है। और जब लोगों को थोड़ी तकलीफ पहुंचती है तो अपने परवरदिगार को पुकारते हैं और उसी की तरफ रुजू करते हैं। हाँ, ये बात अच्छी बात है कि इन लोगों में जो है ना कुछ तकलीफ पहुंचती है तो वो अपने परवरदिगार की तरफ लौटते हैं, उन्हीं को पुकारते हैं, अल्लाह ताला को ही पुकारते हैं। अच्छी बात ये है। फिर जब वो उनको रहमत का मज़ा चखाता है तो उनमें से एक फरीक ने अपने परवरदिगार से शिर्क करने लगता है। अब देखिए, शिर्क अपने परवरदिगार से शिर्क करने लगता है, मतलब अब रहमत का मज़ा चखा दिया लेकिन जो है ना अपने परवरदिगार से शिर्क करने लगा। अब शिर्क क्या है? शिर्क मतलब हम ये समझ रहे हैं कि शिर्क क्या है, दरगाह को गए तो शिर्क है, झंडा चढ़ाए तो शिर्क है, कुंडे करे तो शिर्क है, फातिहा दिए तो शिर्क है, अगर पीर मुर्शिद के जो है ना हाथ दफपोजी कर लिए तो शिर्क है। ये भाई कोई जानिमाज ऐसा कर दिया तो शिर्क है, जानिमाज वैसा कर दिया तो शिर्क है। भाई शिर्क को समझ रहे नहीं, शिर्क क्या है समझ में नहीं आ रहा। तो हम समझ में नहीं आ रहा मतलब उनको ऐसा ये समझ में आ रहा है कि ये करे तो शिर्क है, मतलब शिर्क को समझे नहीं ना, कि शिर्क बोलना आ रहा खाली बस, लेकिन शिर्क क्या है समझ में नहीं आ रहा। ताकि और आगे पढ़ते हैं, ताकि जो हमने उसको बख्शा है उसकी नाशुक्री करे तो खैर कुछ दिन फ़ायदा उठा लो, अनकरीब तुमको उसका अंजाम मालूम हो जाएगा। यहाँ पर अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे, ठीक है तुम लोग ऐसा कर रहे हो ना, करो, लेकिन तुमको लौटना मेरे तरफ ही है, कुछ दिन फ़ायदा उठा लो लेकिन तुम्हें इसका अंजाम मालूम हो जाएगा। हम देखें, हम दीन को समझ रहे हैं, दीन जज़ा और बदला, मतलब जज़ा और बदला क्या है, हाकिम के हुक्म पर दिया जाता है। हाकिम का हुक्म कब होता है? जब उसकी मर्जी हो। मर्जी मतलब एक हो तो मर्जी, और एक से कम हो तो क्या होता है, वो एक हो जाता है, मतलब एक हुक्म है भाई, हुक्म। तो अब वो हुक्म क्या है, वो महकुम के लिए क्या है, वो उसका कानून बन गया है। कानून जो है ना, वो कानून किसके लिए है, वो हम जैसे यानी कि महकुम के लिए, मतलब जो हाकिम है वो हाकिम का हुक्म महकुम के लिए वो हो जाता है, कानून बन जाता है। तो अब हमारे लिए क्या है, हम ये गौर करें कि हमको जो है ना हमारे अंदर ये गौर करना है कि हमारे अंदर दीन है या नहीं है। क्योंकि जब दीन आ जाता है तो एक से बढ़ के एक फतवाहत होते हैं। मतलब अब भाई, अब फतवाहत मतलब हम पहले अपने अंदर तो दीन लाए ना, तो अपने अंदर दीन की जब दीन आ जाएगा तो अपने ऊपर अपने अंदर जो है ना फतवाहत क्या होगी, सबसे पहले फतेह किस पर होगी, अपने नफ्स पर फतेह होगी। जब नफ्स पर फतेह होगी तो शैतान का जोर नहीं चलेगा, फिर वो अल्लाह का दीन पर गालिब हो जाएगा, अल्लाह का दीन उसके ऊपर गालिब हो जाएगा, और वो जो है ना अल्लाह के दीन को जो है ना वही दीन को बात समझेगा। जो अल्लाह का जो दीन है, अल्लाह की जो मर्ज़ी है, वही मर्ज़ी को समझेगा। इसी के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। जो कुछ कहा गया, जो कुछ सुना गया, मौला हर दो को अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए मौला। इसमें जो गलतियाँ कोताहियाँ गुनाह हुए मौला उसे माफ़ कर दे मौला, या रब्बे करीम मौला। हमें भी मौला दीन की समझबूझ सही तौर पर इस्तेमाल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा मौला, या रब्बे करीम मौला। जैसा मौला तेरा मंशा है मौला, वो मंशा को समझने की आला सलाहियत अता फ़रमा मौला, या रब्बे करीम मौला। दीन में इस्तिक़ामत, इख़लास और इस्तिज़ार अता फ़रमा मौला। तेरा दीन तेरे बंदों तक पहुँचाने में आला सलाहियत अता फ़रमा मौला। इसमें जो रुकावट है उसे दूर फरमा दे मौला, या रब्बे करीम मौला। हम तो मोहताज है मौला, तेरा दीन तेरे बंदों तक पहुँचाने में मौला हमारी मदद फरमा मौला, हमारी मदद फरमा मौला, हमारी मदद फरमा मौला। सबसे पहले हमें मौला अपने अंदर तेरे दीन को नाफिज करने की आला सलाहियत अता फ़रमा मौला। तेरी मर्ज़ी के तहत दीन को इस्तेमाल
امانتوں کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما مولا، دین کے تحت امانت کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما مولا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔